मुसलमानों के कत्लेआम का आगाज़ 16 अगस्त 1946 को कलकत्ता से हुआ। मैथ्यू वाइट अपनी शोहर आफाक किताब द ग्रेट बिग बुक ऑफ हॉरिबल थिंग्स में लिखता है, कलकत्ता में कम से कम भी 5000 मुसलमान शहीद किए गए, लेकिन यकीनी तौर पर यह तादाद कहीं इससे ज़्यादा थी। हुआ कुछ यूँ था कि कलकत्ता में हुसैन शहीद सोहरवर्दी ने एक जलसा आम मुनाकिद किया था। इस जलसे में लाखों मुसलमान शरीक हुए थे और शिरकत के बाद पुरअमन तौर पर यह जलसा इख्तिताम पजीर हुआ। लेकिन जब लोग अपने घरों को रवाना हुए, अपने मोहल्लों में पहुँचे, तो यकायक मुसल्ला जत्थों ने, हिंदुओं और सिखों पर मुश्तमिल मुसल्ला जत्थों ने उन पर हमला कर दिया और इसके नतीजे में मुसलमानों की लाशें हर हर गली, हर हर कूचे में कलकत्ता में फैल गई। यूँ हज़ारों मुसलमान शहीद कर दिए गए और इस वाक़े को तारीख़ में ग्रेट कलकत्ता किलिंग्स के नाम से याद किया जाता है। आज भी इंटरनेट के ऊपर इसका बहुत बड़ा डेटा आपको मिल जाएगा। कलकत्ता में होने वाले 1946 के इस हादसे के बाद अगला मुसलमानों का मैसाकर वो नवाखली में हुआ है। ये हिंदू मुस्लिम तसादुम था, लेकिन इसमें 300 हिंदू मारे गए और इसको फिर हिंदू मीडिया ने इतना एग्जेजरेट किया, इतना बढ़ा चढ़ा कर बयान किया कि उसके नतीजे में मुसलमानों पर जगह जगह, गली गली, मोहल्ले में हमला होना शुरू हो गए। इसके रद्द अमल में सबसे बड़ा जो पहला मुनज़्ज़म हमला है वो बिहार में हुआ। इसमें कम से कम भी 8000 अफराद शहीद हुए हैं। कुदरतुल्लाह शहाब लिखते हैं कि इस हमले के नतीजे में दर्जनों मस्जिदें खोद कर ज़मीन के बराबर कर दी गई, उनमें हल चला दिया गया। सैकड़ों औरतों ने इस वाक़े में अपनी इस्मत बचाने के लिए कुओं में छलांग लगा दी और जान अल्लाह के सुपुर्द कर दी। बहुत से बच्चों को दरख्तों के तनों के साथ मेखों से ठोंक कर मसलूब कर दिया गया। और फिर ये सिलसिला यहीं पे रुका नहीं है और ये सिलसिला इससे बढ़ता चला गया। इसमें इजाफ़ा हुआ है 3 जून 1947 को, जब यह हतमी ऐलान कर दिया गया कि पाकिस्तान मुसलमानों के लिए अलहदा वतन होगा, और इस बात को हिंदुओं और सिखों ने पहले दिन से ही मुस्तरद कर दिया। वो इस तकसीम के ख़िलाफ़ थे, इसलिए उन्होंने जगह जगह, गली गली मुसलमानों पर हमले शुरू कर दिए, मुसलमानों का कत्लेआम शुरू किया। टाइम मैगज़ीन की रिपोर्ट ये है कि 1947 में सिर्फ जम्मू और कश्मीर में 2,37,000 मुसलमान शहीद कर दिए गए। ये वो तादाद है जो सिर्फ जम्मू और कश्मीर में थी, और इसके अलावा पूरा जो बर्रे सग़ीर है वो मुसलमानों के लिए कब्रिस्तान बना दिया गया। 14 अगस्त 1947 का दिन जब आया तो इत्तिफाक है और एक खुशकिस्मती मुसलमानों की कि 27 रमज़ान मुबारक भी उसी दिन थी, और यहाँ तक हालात कदरे बेहतर रहे। इसके 3 दिन बाद ईद उल फितर का त्यौहार मनाया गया और ईद उल फितर तक भी ये दिन सुकून और अमन से गुजर गए। मुसलमानों ने समझा शायद हम अपने घरों में रहेंगे और हमारे लिए ये वतन अजनबी नहीं बनेगा। लेकिन ईद उल फितर ख़त्म होते ही मुसलमानों का जीना दो भर कर दिया गया और तारीख़ की एक अजीम हिजरत का आगाज़ होता है इस ईद उल फितर के बाद से। और फिर मुसलमानों का कत्लेआम भी हुआ। तकरीबन 14 करोड़ लोगों ने नकल मकानी की है, अपने घरों को छोड़ा है। करोड़ों मुसलमान थे जिन्होंने बर्रे सग़ीर से हिजरत की है और इंडिया के इलाकों से हिजरत करके फिर वो पाकिस्तान आना शुरू हुए हैं। ख़वातीन जिनकी इस्मत दरी की गई, उनके दुरुस्त आदाद शुमार आज तक दस्तयाब नहीं हो सके, और ना ही ये मिल पाएंगे कि कितनी ख़वातीन ने अपनी इज़्ज़तें बचाने के लिए कुओं में छलांगे लगा दी, कितनी ख़वातीन थी जिन्होंने लड़ते हुए अपनी जानें गंवा दी, और पंजाब और दूसरे इलाकों के कितने सैकड़ों कुएं ऐसे थे जो मुसलमान ख़वातीन की लाशों से अट गए थे। ख़वातीन ने इज्तिमाई ख़ुदकुशियाँ भी इस मौके के ऊपर की। BBC लंदन की रिपोर्ट के मुताबिक एक मुहतात अंदाज़ा ये कहता है कि 1,20,00,000 मुसलमान इन दिनों में, यानी ईद उल फितर के बाद से मूव हुए हैं। अपने घरों को उन्होंने छोड़ा, हिजरत की और नए घर बसाने के लिए उन्होंने पाकिस्तान में आना शुरू कर दिया। ये लुटे पुटे जब काफ़िले अपने घरों से निकले तो इनके ऊपर हमले किए गए और कम से कम भी 10 से 20 लाख अफराद इन दिनों में शहीद कर दिए गए, जिन्हें सिखों ने
اور ہندوؤں نے اجتماعی قتل عام کا نشانہ بنایا۔ 80,000 سے زائد خواتین تھیں جنہیں مخالف مذہب کے مردوں نے اغوا کر لیا یا پھر انہوں نے اللہ کے راستے میں اپنی جانیں قربان کر دی۔ جد و جہد آزادی میں پنجاب کا کردار، اس کتاب کے مصنف ڈاکٹر غلام حسین ذوالفقار لکھتے ہیں کہ جو یہ واقعہ ہے اس کے راوی گنڈا سنگھ نامی ریلوے اسٹیشن کے اسسٹنٹ ریلوے ماسٹر ہیں۔ وہ خود کہتے ہیں کہ ایک مہاجر ٹرین فیروز پور کی طرف سے قصور آ رہی تھی۔ جب وہ گنڈا سنگھ والا اسٹیشن پہ پہنچی اور وہاں پہ رکی تو مجید یزدانی صاحب پلیٹ فارم پر اس کا استقبال کرنے کے لیے موجود تھے۔ گاڑی رکی تو انہوں نے دیکھا کہ سب لوگ جو اس ٹرین میں تھے وہ مارے جا چکے تھے، خون میں لت پت تھے، ڈبوں میں لاشوں کے انبار لگ چکے تھے، اور یہ منظر کوئی انوکھا نہیں تھا۔ یہ ایک معمول کی بات تھی کہ جو ٹرین بھی انڈیا سے آتی تھی اس میں یہی منظر دیکھنے کو ملتے تھے۔ وہ سب بوگیوں میں جھانکتے رہے اور آخری بوگی کے قریب جب وہ پہنچے تو وہاں پر بچوں کے رونے پیٹنے اور کراہنے کی دردناک آوازیں انہیں سنائی دیں۔ وہ ان کی طرف متوجہ ہوئے، جب جھانک کر انہوں نے اندر دیکھا تو ایک روح فرسا منظر ان کا منتظر تھا۔ اس بوگی میں 1 سے لے کر 5 سال تک کی عمر کے بچے تھے۔ بچوں کی زندہ لاشیں خون میں لت پت تھی اور یہ بچے تکلیف سے کراہ اور کلبلا رہے تھے۔ ان بچوں کو ذبح نہیں کیا گیا تھا بلکہ ان بچوں کے ہاتھ پاؤں کاٹ کر انہیں پاکستان بھیج دیا گیا تھا۔ اس سے بڑی بہیمت درندگی کی مثال تاریخ میں کسی اور جگہ نہیں ملتی ہے۔ اردو ڈائجسٹ میں جالندھر کیمپ کے بھی واقعات نقل ہوئے ہیں۔ ان میں سے ایک واقعہ ہے کہ ایک خاتون آخری دموں پر تھی۔ لوگ اس کے پاس پوچھے اور اس سے معلوم کیا اور اسے بتایا کہ ہم ایک کانوائے ہیں، ایک قافلہ ہے جو پاکستان کی طرف جا رہا ہے۔ تو اس خاتون نے ایک بابا جی کو اپنے قریب بلایا اور اسے تھوڑے سے زیورات دیتے ہوئے کہا کہ یہ میرے زیورات ہیں، میرے خاندان کے سارے مرد شہید ہو چکے ہیں، ان زیورات کو قائد اعظم تک پہنچا دینا، شاید یہ پاکستان کے کام آ جائے۔ یہ تاریخ کا وہ سیاہ ورق ہے جس کا ہر صفحہ ہر سطر خون آلود ہے، اور مسلمانوں کی لاشوں کے ڈھیر جو پاکستان بنانے کے لیے قربان کر دیے گئے، عزت مآب خواتین جو اس کی خاطر شہید ہوئی، اور یہ لاکھوں قربانیاں ہم سے یہ تقاضا کرتی ہیں کہ ہم پاکستان کے اس مقصد کو نہ بھولیں جس مقصد کے لیے یہ وطن ہم نے حاصل کیا تھا۔ 2 قومی نظریے کی بنیاد پہ بننے والا پاکستان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پہ وجود میں آیا، اور اس دھرتی پر اسلام کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے یہ وطن ہم نے حاصل کیا۔ صحیح معنوں میں اگر ہم اس وطن کو اسلامی نہ بنا سکیں تو وہ قربانیاں ہم سے پوچھیں گی، وہ لوگ ہم سے سوال کریں گے اور پوچھیں گے کہ تم نے اس وطن میں اسلام کے نفاذ کے لیے کیا کیا۔ تو ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ پاکستان کو صحیح معنوں میں اسلامی ریاست بنائیں، اور ان واقعات کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ اقلیتوں کے اوپر نعوذ باللہ ہم حملے کریں۔ قرآن مجید احادیث اس بارے میں بہت زور دیتے ہیں کہ اقلیتیں جب کسی اسلامی ملک میں رہتی ہیں تو ان کی حفاظت، ان کی جان مال عزت آبرو کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور اگر کسی نے کسی اقلیت کے اوپر حملہ کیا، ان پر ظلم یا تشدد کیا، قیامت کے دن اس کو جواب دہ ہونا پڑے گا، اور اللہ کے رسول اس سے بدلہ لیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو صحیح معنوں میں اسلامی مملکت بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اس میں اپنا حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پاکستان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس کی خاطر یہ لاکھوں قربانیاں دی گئیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔